अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल मैं बरसों का मुसाफिर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक ऐसे बूढ़े शख्स की मुनफरिद कहानी है जो आज से पहले आपने कभी सुनी या पढ़ी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 2 है। रूह जिंदा रहेगी तो ख्वाहिश अपनी मंजिल को देख सकेगी। कभी कभी ख्वाहिश जीत जाती है, इसका मरहम ज़ख्मों को भरने में कामयाब हो जाता है। और शिकस्त तो ज़िंदगी के नसीब में भी नहीं लिखी, इसने अपनी मंजिल पर पहुंचना है। हाँ, मगर इसकी मुसाफत थोड़ी थोड़ी तवील हो जाती है। सिकंदर अली ख़ान तुम्हारी ख्वाहिशों का मरहम ज़ख्म भरने में कामयाब हो गया। ज़िंदगी को अपनी तकमील की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए और वक्त दरकार है। ख्वाहिश की भी तो ख्वाहिश होती है कि वह अपनी जीत को खुली आंखों से देख सके, खुशी से भरपूर अपने अक्स को अपने अंदर उतार सके, इसकी रोशनी से अपना आप नवर कर सके। बस सिकंदर अली ख़ान, ख्वाहिशों की जीत को खुली आंखों से देखो ताकि रूह को ज़ख्म भरने के बाद सुकून मिल सके। और ज़िंदगी की मसाफत कहाँ जारी रहने वाली है, इसने भी तो अपनी मंजिल को पहुँचना है, चाहे हाँफते हाँफते पहुँचे। आइए मान लिया कि तुम्हारी ख्वाहिश हिम्मत से भरपूर थी, वो तुम्हारे दिल से उठी और तुम्हारे लहू में शामिल हो गई, और फिर इन्हें तुम्हारी नस्ल में मुंतकिल होने से कौन रोक सकता था। वो बोलते बोलते खामोश हो गए। शायद अब कहने को क्या और बाकी था। सिकंदर अली ख़ान उठे और अपना सर बाबा साईं के घुटनों पर टेक दिया। बरसों से जमा आंसू सैलाब की मानत बह निकले। सिकंदर अली ख़ान के आंसू बाबा साईं के घुटने भिगो रहे थे। बाबा साईं, इन ख्वाहिशों को हिम्मत तो आपने दी, मुझ में कहाँ इतना दम था कि ख्वाहिशों की जीत होती। रूह इनको खुली आंखों से देख सकती, आप ही की तो पुकार पर मैं अगला कदम उठाने के काबिल होता था। आपकी दुआएं मुस्तजाब हुई। वो अल्फाज कहाँ से लाऊं जो आपको शुक्रिया कहने के लिए दरकार हैं। रोते हुए सिकंदर अली ख़ान बहुत देर बाद बोलने के काबिल हुए थे। बाबा साईं ने नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं सिकंदर अली ख़ान, मोहब्बत इन अल्फाज से बेबहरा होती है। मोहब्बत का काम अपने चाहने वाले के लिए सिर्फ़ और सिर्फ आसानियों की कोशिश है। मोहब्बत की कोशिश होती कि इसके चाहने वाला अपनी मुश्किलात से निकल सके। दुआ मोहब्बत के दिल से उठती है, और दिल से उठी हुई दुआ अर्श तक न पहुँचे यह मुमकिन नहीं। दुआ का अपना एक सफ़र होता है और इसकी मंजिल इसका मुस्तजाब होना होता है। सिकंदर अली ख़ान, अपने मुकम्मल पर जश्न मनाओ, इसे खुली आंखों से देखो, रोशनियों के सैलाब को अपने अंदर उतार लो। तुम्हारी ज़िंदगी जब अपना सफ़र मुकम्मल करके मंजिल को पाए तो दुनिया में एक नया रिकॉर्ड इस ख़ानदान का कायम हो। हर चैनल पर तुम्हारी ज़िंदगी के सफ़र के मुकम्मल होने की खबर हो। तुम्हारी पा लेने की जदोजहद हमेशा के लिए अमर हो गई। तुम्हारी जिस पोता पोती का नाम आएगा, साथ में तुम्हारा नाम आएगा। अपनी बात के इख्तिताम पर बाबा सईद सिकंदर अली ख़ान के शाने पर हाथ रखते हुए उठे और चल दिए। सिकंदर अली ख़ान ने पीछे से पुकारना मुनासिब ख्याल न किया। इन्हें पता था बाबा साईं अब पुकार पर भी नहीं रुकेंगे। वो इनसे कहना चाहते थे कि बाबा साईं, दुनिया में दोस्त हो तो आप जैसा, जो आपकी नाव को पार लगाने में हमेशा कोशा रहे, अपनी दुआ से और कभी अपनी तसल्ली से। और जैसे जैसे वक्त गुज़रता जाए ये दोस्ती पायदार होती जाए और मजबूत हो जाए, गोया के फौलाद की बनी हुई कोई चीज़ हो। बाबा साईं के जाने के बाद अपने चेहरे से आंसुओं के निशानात मिटाकर वॉशरूम से निकले ही थे कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अंदर आ जाओ, कहते हुए वो सोफ़े पर बैठ चुके थे। मुअद्दब अंदाज में चलता हुआ दिलावर सिकंदर नमूदार हुआ। अस्सलाम वालेकुम बाबा जान, वो मुअद्दब अंदाज में गोया हुआ। हाथ सीने पर बंधे हुए थे और नज़रें झुकी हुई थी। सिकंदर अली ख़ान ने सलाम का जवाब देते हुए उसे सामने सोफ़े पर बैठने का इशारा किया। बाबा जान, पार्टी मुझे MNA का टिकट देने पर राज़ी हो गई है। आप मुझे बताएं कि इलेक्शन की मुहिम कैसे शुरू की जाए। खुदा ने चाहा तो बाबा जान, हमारी जीत यकीनी है। और दिलावर सिकंदर, लेकिन ये मुहिम हम दोनों मिलकर शुरू करेंगे और कल से इसका आगाज़ होगा। मगर बाबा जान, बाहर बहुत ज़्यादा धूप है, आप इतनी धूप में बाहर कैसे निकलेंगे।
دلاور سکندر دھوپ کے تھپیڑے ہی تو کامیابی کی ضمانت ہیں۔ سکندر علی خان دلاور سکندر کی بات کے جواب میں بولے۔ دلاور سکندر ان کی گہری باتوں کو کہاں سمجھ سکتا تھا، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بابا جان، حمزہ سکندر کے فن پاروں کی نمائش کل سے آرٹ کونسل میں شروع ہے۔ اس کی خواہش ہے کہ آپ اس نمائش کا افتتاح کریں۔ انہوں نے دلاور سکندر کی فرمائش پر سر ہلا دیا۔ اندر کی خواہش کی مٹی فن پارے بنانے میں محو تھی۔ دلاور سکندر: جی بابا جان۔ سکندر علی خان کے پکارنے پر دلاور مؤدب انداز میں گویا ہوا۔ دلاور سکندر گوٹھ میں جشن منانے کا اہتمام کرے، اور سکندر گوٹھ کا کوئی آدمی ایسا نہیں ہونا چاہیے جو اس جشن میں شامل نہ ہو۔ جب انتظامات ہو جائیں تو مجھے بتا دینا، لیکن یاد رکھو یہ سب کچھ بہت جلد ہونا چاہیے، زیادہ سے زیادہ 1 ہفتہ۔ اس جشن میں بیوروکریٹ سے لے کر میڈیا کے لوگ بھی ہونے چاہیے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا، اس جشن میں اگر 1 ہواری کا بچہ بھی بھوکا رہا تو تم میرے سامنے جواب دہ ہو۔ سکندر علی خان اپنے مخصوص دھیمے مگر روبدار آواز میں دلاور سکندر سے ہم کلام تھے، اور دلاور سکندر آکسفورڈ یونیورسٹی سے سیاسیات کی ڈگری لینے والا سیاسیات کا ماہر کھلاڑی، تقریر کرتے ہوئے بے تکان بولنے والا سکندر علی خان کے سامنے نظر جھکائے ہاتھ باندھے بیٹھا تھا۔ بات کا جواب دیتے ہوئے بھی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ ان کا خاموش ہو جانا دلاور کے جانے کی دلیل تھی۔ بابا جان، مجھے اب اجازت ہے۔ دلاور سکندر جانے کی اجازت مانگ رہا تھا، اور انہوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ دلاور سکندر کے جانے کے بعد انہوں نے شام کی نماز پڑھی۔ ابھی وہ جائے نماز لپیٹ کر اٹھے ہی تھے کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ انہوں نے اندر آ جانے کی اجازت دے دی۔ پتہ تھا کہ بڑی بہو کھانا لے کر آئی ہیں۔ دوپٹے کو سلیقے سے سر پہ جمائے، خوبصورت ریشمی سوٹ پہنے، زیور سے لدی ہوئی ثالیہ بیگم نے بابا جان کو سلام کیا اور ان کے کمرے میں رکھے ہوئے چھوٹے سے ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا دیا۔ نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ سکندر علی خان رات انہوں نے بہو کو پکارا۔ اس نے جھکی ہوئی نظریں تھوڑی سی اوپر اٹھاتے ہوئے کہا، آج مجھے تمہارے انتخاب پر فخر ہوا۔ بچے تمہارے حوالے کرتے ہوئے آج مجھے اپنے انتخاب پر فخر ہے۔ بچے تمہارے حوالے کرنا شاید اس سے بڑھ کر کوئی صحیح فیصلہ نہیں ہو سکتا تھا۔ تم نے میری تمناؤں کو پورا کر دیا۔ آج ہر ٹی وی چینل پر میں نے تمنا کی حقیقت دیکھی ہے۔ میں نے ان بچوں کو ایسا ہی تو بنانا چاہا تھا۔ بولتے ہوئے بابا جان کے چہرے سے جھلکتی ہوئی خوشی اور مکمل پن کے جوش نے ثالیہ بیگم کو نہال کر دیا۔ آج وہ بابا جان کے سامنے سرخرو تھی۔ ان بچوں کو پالتے ہوئے انہوں نے نہ جانے کتنے راتوں کی نیندیں قربان کی تھی۔ شکریہ بابا جان، مگر یہ سب آپ کی ہمت ہی کا تو کمال ہے، ورنہ مجھ جیسی گاؤں کے پرائمری اسکول 5 جماعتیں پڑھنے والی کہاں بچوں کی تربیت کر سکتی تھی۔ بات کرتے ہوئے ثالیہ بیگم کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ یہ مسکراہٹ ہی تو ثالیہ بیگم کا خاصہ تھی۔ سارا دن بچوں کو پالتے ہوئے بھی یہ مسکراہٹ ایسے ہی برقرار رہتی تھی، نہ کوئی اکتاہٹ، نہ کوئی شکایت۔